हमारे चैनल में खुश आमदीद। तो चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी। लिफ्ट एक झटके से रुकी तो उसमें लगा बल्ब ब्लिंक होने लगा। वो यकदम घबरा गई। वो इस वक्त लिफ्ट में एक मर्द के साथ बिल्कुल तन्हा थी। मारे खौफ के उसने हाथ में पकड़ी फाइल को मजबूती से अपने सीने के साथ लगाया, मगर उसकी धड़कन लम्हा ब लम्हा तेज होने लगी। एक अनजाने से खौफ ने उसके पूरे वजूद को अपनी लपेट में ले लिया। उसने आंखें बंद करके गहरा सांस लिया, जिसे दिल को तसल्ली देने की नाकाम कोशिश कर रही हो। आसमानी रंग के खूबसूरत कुर्ता पजामे में लिपटी वो लड़की, जिसका फुल साइज दुपट्टा शानों से फिसलता जा रहा था, वो इस तरह से इधर उधर देख रही थी। उसकी काली लंबी पलकों के नीचे बड़ी बड़ी हिरनी जैसी आंखें बेचैन थीं। उसका नाम सायरा था। अचानक लिफ्ट में तेज आवाज उभरी। बल्ब तेजी से ब्लिंक होने लगा, मगर फिर जैसे मुकम्मल खामोशी छा गई। सायरा एकदम बदहवास सी हो गई। उसने तेजी से लिफ्ट के दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक के साथ साथ हेल्प के लिए पुकारना शुरू कर दिया। उसकी आवाज में कपकपाहट और खौफ दोनों नुमाया थे। कोई है? खुदारा कोई है? हम लिफ्ट में फंस गए हैं, कोई दरवाज़ा खोलो। चंद लम्हों तक वो मुसलसल आवाज़ें देती रही। फिर अचानक उसे फ्री फायर गेम की आवाज़ सुनाई दी तो उसने पलटकर पीछे देखा तो कोने में लगभग 30 साला खरंडरे से लड़के को देखकर हैरानी हुई, जो उस मुश्किल हालात में भी मुकम्मल लाताल्लुकी इख्तियार किए मोबाइल में सर दिए ऐसे मुतमईन था जैसे कुछ हुआ ही नहीं हो। वो उसे एक अलग ही दुनिया का इंसान लगा। स्याह कमीज शलवार, ऊपर से जैकेट, कंधे चौड़े, कद लंबा, चेहरे पर घनी मूछें, हल्की हल्की दाढ़ी और फौजी हेयर कट, जिसने उसकी मर्दाना वजाहत में जैसे आग लगा रखी थी। वो पूरे एतमाद और सुकून से गेम खेल रहा था, जैसे उसे लिफ्ट रुकने की ज़रा बराबर परवाह ना हो। सायरा को उसका ये बेनियाजी भरा अंदाज बुरी तरह खलने लगा। जब उसे रहा ना गया तो वो चीख कर बोली, सुनिए मिस्टर। जी सुनाइए। मोबाइल से सर उठाए बगैर कहा गया तो वो तप सी गई। आपके पास मोबाइल है? उसने चुपते लहजे में पूछा। जी बिल्कुल है, उसने सायरा की तरफ देखे बगैर कहा। तो सायरा की जान जल सी गई। लिफ्ट रुक चुकी है। जी मुझे पता है, इस बार भी निगाह उठाए बगैर जवाब दिया तो वो सुलग सी उठी। हेलो मिस्टर, बात सुने। जब पता है तो आप किसी को इत्तला क्यों नहीं करते? मेरा नाम हैदर खान है, मिस्टर नहीं। अब की बार उसने निगाह उठाकर सायरा की तरफ देखा तो वो उसकी निगाह की तेजी से गड़बड़ा सी गई। रह गई इत्तला की बात, तो मोबाइल सिग्नल नहीं है। ये कहकर वो फिर से गेम खेलने लगा, जैसे अब में मजीद बात करने की ज़रूरत ना रही हो। सायरा इस लापरवाही पर झुंझला सी गई और अपना सारा गुस्सा लिफ्ट के दरवाजे पर निकालने लगी। कोई है? दरवाज़ा खोलो ना। कई मिनट की कोशिश के बाद थक हार कर वो कोने में जा खड़ी हुई। उसके दिल में खौफ और बेचैनी बुरी तरह से पंजे गाड़ चुकी थी। किसी अजनबी मर्द के साथ तन्हा लिफ्ट में फंस जाना उसके लिए डरावना ख्वाब बन चुका था। लिफ्ट में कुछ लम्हे खामोशी से गुजरे, मगर सायरा को उसका सुकून मजीद चिढ़ाने लगा। हैदर अब भी मोबाइल की स्क्रीन में गुम था। सायरा ने एक नज़र उस पर डाली और फिर से झुंझुलाकर उसे मुखातिब कर बैठी। लिफ्ट बंद है, खुदा जाने कब खुलेगी। और आप इतनी गंभीर सूरत हाल में गेम खेल रहे हैं? तो उसने सवालिया नज़रों से उसे देखा। तो ये कि आप कुछ करते क्यों नहीं? क्या करूं? आपकी तरह दरवाज़ा पीटूं या अपना सर मारूं? सायरा ने बेरहमाना तंज पर साकित रह गई। एक लम्हे को उसकी ज़बान गंग हो गई, जैसे वो अल्फाज तलाश कर रही हो। उसने होंठ भींचे। गुस्सा, शर्मिंदगी और बेचैनी, सब कुछ एक साथ उसे महसूस हो रहा था। उसके दिल की धड़कन थोड़ी और तेज हो गई। हैदर ने एक बार फिर नज़र भर कर उसे देखा तो उसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट आ गई, जैसे वो उसकी उलझन से लुत्फानंदोज हो रहा हो। फिर उसने दोबारा स्क्रीन पर नजरें गाड़ ली। 3 घंटे गुजर चुके थे और वो गेम की आवाज़ सुन सुनकर थक गई। उसके चेहरे पर गहरी परेशानी उतर आई। वो अपने आंसू साफ करते ना चाहते हुए भी फिर से उसे मुखातिब कर बैठी। देखें, आप प्लीज़ कम से कम लिफ्ट खुलवाने का कोई तरीका ही सोच लें। यूं कब तक हम हाथ पर हाथ रखे बैठे रहेंगे?
میرا تو اتنا دماغ نایاب آئیڈیا نہیں سوچ سکتا. آپ کا دماغ تو جینیس ہے, تو آپ بتائیں کوئی طریقہ, شاید لفٹ کھل جائے. یہ سنتے ہی سائرہ کی آنکھیں پھیل گئیں. آپ انتہائی عجیب انسان ہیں, وہ زچ ہو کر بولی. آنسوؤں سے اس کا گلا رند گیا. حیدر نے زور سے کہا لگایا, اس میں ہنسنے والی کیا بات ہے؟ وہ رکھائی سے بولی. مجھے اس وقت مزاح بالکل بھی پسند نہیں, اور مجھے پریشان چہرے. حیدر نے نرمی سے کہا, دیکھیں, اس سچویشن میں رو کر بھی اس مسئلے کا حل اگر نکل سکتا تو باخدا میں آپ کے ساتھ مل کر رو لیتا, مگر کیا کریں, صورتحال بھی ایسی ہے کہ کوئی تو ہنسنے کی وجہ ہونی چاہیے. وہ اسے تسلی دیتے بولا تو سائرہ آنکھیں چرانے لگی. چہرہ گلابی ہونے لگا. وہ ضبط کرتے ہوئے دوسری طرف دیکھنے لگی, مگر دل میں اسے ڈھیروں صلاباتیں دیتی چلی گئی. اس کا دل تیزی سے دھڑکنے لگا, لیکن وہ یہ بات جان گئی کہ اسے حیدر سے اب ڈر نہیں لگ رہا تھا. اچانک لفٹ زور سے ہلی جیسے زلزلہ سا آ گیا ہو, اور پھر ایک دم لفٹ کو زور سے دھچکا لگا. سائرہ کی چیخ نکلتے نکلتے رہ گئی. وہ سنبھل نہ سکی اور سیدھی حیدر خان پر آ گری. حیدر نے فوراً اسے تھام لیا. اس کے ہاتھوں میں جیسے برف کی سی ٹھنڈک اور کپ کپاہٹ تھی. سائرہ نے اپنی آنکھیں بند کر لی, لیکن اس کے ہونٹ کپ کپا رہے تھے. سانس تیز ہو چکی تھی. وہ خود کو سنبھال نہیں پا رہی تھی. خوف نے اس کی تمام توانائیاں نچوڑ لی تھیں. حیدر نے نرمی سے اس کے ہاتھ تھامے اس کے چہرے کی طرف دیکھا تو جیسے کسی اور ہی دنیا میں داخل ہو گیا. وہ سادہ سی گھبرائی ہوئی لڑکی جس کے ماتھے پر پسینہ اور ہونٹوں پر اللہ کا نام تھا, اسے بے حد مقدس سی لگی. وہ جتنا ڈر رہی تھی اتنا ہی اس کی انگلیوں کے ناخن اس کے بازوؤں کے مضبوط مسلز میں کھبے جا رہے تھے, لیکن وہ اسے ٹوک نہ سکا. یہ درد عجب لطف دینے لگا. کچھ نہیں ہوگا, پلیز اتنا خوفزدہ مت ہوں, اللہ نے چاہا تو سب ٹھیک ہو جائے گا. یہ کہہ کر اس نے آہستہ سے سائرہ کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ رکھا. سائرہ نے آہستگی سے آنکھیں کھولی. لمحہ بھر کے لیے دونوں کی نظریں ٹکرائیں. پھر سائرہ نے فوراً اپنا ہاتھ کھینچ لیا, مگر اس کے بازو پر اپنے ناخنوں کے نشان سے بننے والی سرخی دیکھ کر وہ شرمندہ سی ہو گئی. سوری. وہ ایک دم پیچھے ہٹی. وہ بس اچانک جھٹکا لگا تو. شرمندگی سے جب اس نے حیدر کی طرف دیکھا تو حیدر خان کی نظروں کی شدت محسوس کرتے ہی وہ فوراً پیچھے ہٹی اور خاموش ہو گئی. حیدر نے کچھ نہیں کہا, صرف مسکرا دیا, ایک گہری پراسرار سی مسکراہٹ, اور سائرہ کا دل جیسے ایک بار پھر دھڑکنا بھول گیا. تھوڑی دیر بعد لفٹ نے یکدم حرکت کی تو سائرہ ڈر سی گئی. دھڑکنیں بدستور تیز ہونے لگیں. حیدر شاہ نے ایک نظر اس پر ڈالی, پھر نگاہیں موڑ لی. لفٹ کی روشنیاں واپس آ چکی تھی اور آہستہ آہستہ وہ نیچے کی طرف سفر کرنے لگی تھی. تو سائرہ نے دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا. چند لمحے بعد جیسے ہی دروازہ کھلا دونوں ایک ساتھ باہر نکلے. دونوں کے چہروں پر ایک ہلکی سی بے ساختہ مسکراہٹ تھی, جیسے کسی اندیکھے جذبات سے وہ دونوں جڑ گئے ہوں. سائرہ نے اپنے دوپٹے کو سلیقے سے سر پر لیا اور تیزی سے آگے بڑھنے لگی. وہ چاہتی تھی کہ حیدر شاہ کی کرشماتی شخصیت کے اثر سے وہ جتنی جلدی نکل آئے اتنا ہی اچھا ہے, اور یہ واقعہ بس یہیں پر ختم ہو جائے. کوئی یاد نہ رہے, نہ کوئی نام, نہ پہچان. لیکن جیسے ہی وہ چند قدم چلی پیچھے سے ایک پرسکون اور مردانہ آواز نے اسے روک لیا. مس, ایکسکیوز می. سائرہ نے چونک کر پلٹ کر دیکھا. حیدر شاہ آہستہ قدموں سے اس کی طرف آ رہا تھا, ہاتھ میں ایک فائل تھامے. یہ لفٹ کے اندر گر گئی تھی, شاید آپ کی ہے. سائرہ نے ایک نظر فائل پر ڈالی. اس کی نظریں چند لمحوں کے لیے حیدر کے چہرے پر ٹھہر گئی, جس کی آنکھوں میں ایک عجیب سی پراسراریت, آواز میں نرمی اور انداز میں ایک بے ساختہ وقار تھا. شکریہ, وہ آہستہ سے بولی اور فائل تھام لی. وہ جیسے ہی پلٹی تو ایک سوال نے پھر سے اس کے قدم روک لیے. آپ کا نام کیا ہے؟ سائرہ نے پلٹ کر دیکھا. چہرے پر تھوڑا سا تذبذب تھا, جیسے سوچ رہی ہو کہ بتائے یا نہ بتائے. لیکن حیدر شاہ کے پراعتماد اور باوقار انداز نے جیسے اس کے دل کے تار ہلا دیے. میرا نام سائرہ ہے. آپ یہاں کسی پیشنٹ سے ملنے آئی ہیں؟ جی, میرے چچا یہاں داخل ہیں. یہ فائل ڈاکٹر کے پاس لے کر جا رہی تھی.
हमेशा सीढ़ियों से जाती हूँ, लेकिन आज पहली बार लिफ्ट ली, और आगे तो आप जानते ही हैं। वो हल्का सा मुस्कुराई तो उसके गालों पर डिंपल से पड़ गए, जिन्हें देखकर हैदर की आंखों में हैरानी सी उतरी। चंद लम्हों की खामोशी के बाद उसने जेब से अपना विजिटिंग कार्ड निकाला और उसकी तरफ बढ़ाया। अगर आपको यहाँ किसी भी किस्म की मदद की ज़रूरत हो तो इस नंबर पर कॉल कर लीजिएगा। सायरा ने कदरे हैरानी से कार्ड थाम लिया। जैसे ही नज़र उस पर पड़ी, दिल एकदम जोर से धड़का। कार्ड पर सुनहरी हरूफ में लिखा था, मेजर हैदर खान, पाकिस्तान आर्मी। एकदम सर उठाकर उसकी तरफ देखा। आप आर्मी में मेजर हैं? जी बिल्कुल, मेरी यूनिट कुछ दिनों के लिए यहाँ आई हुई है, फिर हम अगले मिशन पर मूव कर जाएंगे। सायरा की आंखों में एक लम्हे को कुछ चमका, फिर बुझ गया। दिल जैसे एकदम कुछ खो बैठा हो। चेहरे पर उदासी सी फैल गई, मगर उसने फौरन खुद को संभाला। खुदा हाफिज। उसने अपने कदम तेजी से आगे बढ़ाए, मगर दिल में एक हल्की सी अफसुर्दगी फैल गई, जैसे कोई ताल्लुक बनते बनते दूर जाने वाला हो। हैदर ने उसे खामोश निगाहों से दूर जाते हुए देखा और फिर कुछ सोचते हुए उसने एक नंबर डायल किया। सायरा वहां से कुछ बिना कहे चली तो आई, लेकिन दिल अब भी पीछे पलट पलट कर देखने को मचल रहा था। उसके कदम अस्पताल की राहदारी तक आ गए, लेकिन कान अब भी उस पुरसकून आवाज को सुनने के लिए बेताब हो रहे थे, जो उसे कह गए कि अगर आपको किसी मदद की ज़रूरत हो तो कॉल कर लीजिएगा। लिफ्ट में गुजरा वक्त कुछ ज़्यादा नहीं था, मगर उस लम्हे ने दो अजनबियों के दरमियान कुछ ऐसा बांध दिया था जो दोनों को ही महसूस हो रहा था। हैदर के तसव्वुर ने सायरा के जहन को किसी ऑक्टोपस की तरह घेर लिया था। वो एकदम भरपूर मर्द था। चाहता तो तन्हाई का नाजायज़ फ़ायदा उठा सकता था, उसे हरासा कर सकता था, मगर उसने बिल्कुल भी उस पर गलत नज़र नहीं डाली। उसके साथ 3-4 घंटे गुजारने के बाद किसी एक लम्हे में भी सायरा को इस बात से खौफ नहीं आया कि वो उसकी इज्जत पर हमला करेगा, बल्कि वो उसके साथ खड़ी खुद को बेहद महफूज तसव्वुर कर रही थी। और शायद एक औरत के लिए मर्द की तरफ माइल होने की ये सबसे बड़ी रीज़न होती है कि वो उसकी मौजूदगी में बग़ैर डरे सुकून और इज्जत के साथ सांस ले सके। सायरा हैदर के ख्याल को अपने जहन में हावी होता देखकर दीवार के सहारे खड़ी हो गई और गहरी गहरी सांसें लेने लगी। उसकी सोचें बेतरतीब हो रही थीं। उसने अपनी बंद मुट्ठी अपने सामने खोली तो उसमें मौजूद हैदर का दिया विजिटिंग कार्ड उसकी आंखों में हल्की हल्की सी नमी ले आया, और फिर उसने वो कार्ड अपनी आंखों के साथ लगा लिया। ये सब कुछ गैर इरादी तौर पर हुआ। मेजर। वो नम आंखों से उस कार्ड को देखती रही। ये कोई आम मर्द नहीं था, कुछ खास था इसमें, कुछ ऐसा जो कदम रोक लेता था, दिल को छू लेता था, और शायद किस्मत ने उसके दरवाजे पर एक नरम सी दस्तक देकर उसे दूर भी कर दिया। एक अफसुर्दगी थी जो उसके रगों में फैल सी गई। जाने क्यों रिश्ते बनते बनते उसे दूर चले जाते हैं। मेजर हैदर की मुख्तसर सी रफाकत ने उसे अपने माजी की तरफ धकेल दिया। वो सर्द शाम, जब सायरा के भाई के जनाजे को कंधों पर उठाए मर्द गली से निकल रहे थे, वो लम्हा जैसे सायरा की जिंदगी का सब कुछ अपने साथ बहा ले गया था। वो सिर्फ 15 बरस की थी, मगर उस दिन जैसे उसने उम्र के सारे साल एक पल में गुजार दिए। माँ बाप तो वो बचपन में ही खो चुकी थी, और अब आखिरी साहिबान उसका भाई भी अल्लाह को प्यारा हो गया था। आंसू बहते थे, लेकिन आंखें खुश्क थीं, जैसे सदमे ने आंखों का पानी निचोड़ लिया हो। भाई के जाने के चंद दिन बाद चच्चा आ गए, अपने बेटे जहांगीर और बीवी नरगिस को साथ लेकर। चच्चा हमेशा नेक, दीनदार और नरम गो इंसान थे। जब आए तो सिर्फ एक मकसद था, इस यतीम बच्ची को अपने साए तले महफूज रखना। और चूंकि सायरा के वालिद ने अपना सब कुछ उसी घर में लगा दिया था, और कानूनी तौर पर भी ये घर सायरा के नाम था, इसलिए चच्चा भी इस फैसले का एहतराम करते थे। लेकिन नरगिस बेगम, वो औरत चच्चा की दीनदारी की मुकम्मल जिद थी। उसकी आंखों में सायरा के लिए कभी मोहब्बत या हमदर्दी का एक कतरा नहीं आया। वो सिर्फ और सिर्फ इस मकान को देखती थी जिसकी कीमत इस वक्त करोड़ों में थी, और जिस पर कब्जे के वो ख्वाब देख रही थी और कई मंसूबे बना चुकी थी। वो अक्सर चच्चा के कान भरती रहती, ये कहकर कि ये लड़की कल को ब्याह कर चली जाएगी और ये घर किसी और के कब्जे में चला जाएगा।
फिर हम क्या दरबदर होकर किराए के घरों में धक्के खाते रहेंगे। ये जुमले नरगिस बेगम बार बार अपने शौहर के कानों में उंडेलती। वो जहर जैसे अल्फाज में मिठास भरकर शौहर को बहकाने की कोशिश करती, लेकिन चच्चा हर बार इनकार कर देते। ये मेरी भतीजी है, मेरे भाई की निशानी, मैं उस पर जुल्म नहीं कर सकता। मैं सिर्फ उसकी हिफाजत की गर्ज से इस मकान में रह रहा हूं। जब तक साथ मुमकिन है तब तक हम यहां रहेंगे, आगे अल्लाह मालिक है। चच्ची इन बातों पर हर बार दांत पीस कर रह जाती। फिर उसने अगला कदम सोचा। चुपके से एक पुरानी एजेंट से मिली, जाली दस्तावेजात तैयार करवाई, वकील से मिली भगत की और घर की मलकियत अपने नाम करवा ली। चच्चा को कानो कान खबर ना हुई। वो तो अब भी यही समझते थे कि घर सायरा के नाम है और वो बस अपनी भतीजे की हिफाजत के तहत यहाँ रह रहे हैं। लेकिन नरगिस बेगम के अंदर का शैतान अब आज़ाद हो चुका था। दस्तावेजात हाथ में आते ही उसने सायरा की जिंदगी को जहन्नुम बना दिया। सुबह सवेरे से रात गए तक सायरा काम करती, घर के हर कोने की सफाई, कपड़े धोने, खाना, मेहमानदारी, वो सब कुछ संभालती, लेकिन जवाब में कभी शाबाशी का एक लफ्ज़ भी चच्ची की तरफ से ना मिला। बाहर से दिखने पर यह घर मुहज़्ज़ब लगता था, लेकिन अंदर एक कैद खाना था जहां सायरा हर पल अपनी खुदी और बर्दाश्त को आजमाती रहती। जहांगीर उसका चच्चा ज़ात कज़न था, लेकिन वो चच्चा पर बिल्कुल नहीं गया। वो अपनी माँ की 2 कॉपी था, ज़िद्दी, मगरूर और अंदर से बदनीयत। वो सायरा को अपने लच्छेदार बातों से फंसाने की कोशिश करता रहता। दरअसल वो उसे अपने कंट्रोल में लाना चाहता था। सायरा ने उसे कई बार रात के पिछले पहर अपने कमरे के दरवाजे के बाहर उसे खड़ा देखा तो वो ये सोचने पर मजबूर हो जाती कि रात के इस पहर मेरे दरवाजे के बाहर खड़े होने का क्या मकसद है। ये सवाल उसके बदन के रोंगटे खड़े कर देता। जब से ये सिलसिला शुरू हुआ था वो रातों को सुकून से सो ना पाती। उसने कई बार कोशिश की कि जहांगीर की इन गंदी हरकत के बारे में चच्चा को सब कुछ बता दे, लेकिन हिम्मत ना हुई। वो जानती थी कि चच्ची कभी भी जहांगीर पर आंच नहीं आने देंगी। वो तो अपने बेटे को दूध का धुला हुआ साबित करने पर तुल जाएंगी, उल्टा इसके ही किरदार को मशकूक बना देंगी, क्योंकि ये फ़न वो बहुत अच्छे से जानती थी और इसी बात के खौफ की वजह से ना चाहते हुए भी वो खामोश हो जाती। चच्चा की ख्वाहिश थी कि सायरा का निकाह जहांगीर से हो जाए ताकि ये बच्ची गैर ख़ानदान में ना जाए, लेकिन चच्ची ने साफ इनकार कर दिया। इस लड़की से जहांगीर को क्या मिलेगा? 1 रुपया नहीं, कोई रुतबा नहीं। मैं जहांगीर की दुल्हन खाते पीते घर से लाऊंगी, ऐसी लड़की जिसका बाप कारखानों का मालिक हो। लेकिन दरपर्दा हकीकत कुछ और थी। चच्ची जानती थी कि सायरा का ये घर ऑलरेडी वो अपने नाम कर चुकी हैं, लिहाजा वो अब सायरा को दूध में से मक्खी की तरह बाहर निकालना चाहती थी ताकि मकान के ऊपर सायरा का लाया हुआ दावा बिल्कुल ख़त्म हो जाए और वो यहाँ पर ठाठ से अपनी ज़िंदगी गुजार सके। उधर जहांगीर की नीयत दिन ब दिन बिगड़ती जा रही थी। वो सायरा को तन्हा देखकर उसके करीब आने की कोशिश करता, कभी जानबूझकर उसके करीब खड़ा हो जाता, कभी बातों में उलझाता और सायरा हर बार डर जाती। लेकिन आखिर कब तक? अगर किसी दिन जहांगीर का दाव चल गया तो क्या होगा? ये सोचते सोचते अक्सर उसका दिल बैठने लगता। ऐसे में उसके सजदे तवील हो जाते और वो अल्लाह से हमेशा दुआ करती कि या अल्लाह मेरे नसीब में अच्छा शौहर लिख जो नेक हो और कदरदान हो। वो अपने माजी से निकलकर हाल में आई। चच्चा का रूम आ चुका था। उसके चच्चा शदीद अलील थे, मगर चच्ची कभी कभी आकर अस्पताल का चक्कर लगा जाती, सिर्फ ज़माने को ये दिखाने के लिए वो उनकी नेक बीवी हैं। जबकि अंदरूने खाना वो चच्चा की कितनी इज्जत और देखभाल करती थी वो सायरा से छुपा हुआ नहीं था। दूसरी तरफ जहांगीर को एक बार भी अपने वालिद की अयादत की तौफीक ना हुई। हालांकि चच्चा उस बीमारी में भी कई बार जहांगीर का पोत चुके थे और वो उनके सामने बहाने बना बना कर थक गई थी ताकि चच्चा अपने इकलौते बेटे से मुतनफ़िर ना हो। सायरा हर दिन चच्चा के पास जाती, उनकी दवा, परहेज़, तीमारदारी सब कुछ खुद देखती। चच्ची भी उसे ताने देते हुए ना थकती थी कि तुम तो नर्स ही बन गई हो, कुछ घर को भी टाइम दे दिया करो, यहाँ पर भी काम बिखरे पड़े हैं। तो वो शदीद थकावट के बावजूद हॉस्पिटल जाने से पहले और वहाँ से आने के बाद घर के सारे काम करती। लेकिन न जाने चच्ची किस मिट्टी की बनी हुई थी
कि वो फिर भी सायरा से खुश ना होती। एक दिन सायरा अस्पताल की कैंटीन में चाय लेने गई। उसे घर के काम काज में एक कप चाय पीने की मोहलत तक ना मिल सकी और फिर हॉस्पिटल आने की जल्दी में वो बिना चाय पिए घर से निकल आई। और अब इसी वक्त उसका शिद्दत से चाय पीने को दिल चाह रहा था तो वो कैंटीन में चली आई। वो चाय का कप लेकर पलटने ही वाली थी कि एक खुरदरी सी आवाज ने उसका दिल तेजी से धड़का दिया। तुम यहां क्या कर रही हो? सायरा का दिल जैसे खौफ से एकदम उछला, क्योंकि ये खौफनाक अंदाज और आवाज जहांगीर की थी। मैं चच्चा के लिए चाय लेने आई हूं। चच्चा? वो हंकारा भरते बोला। तुमने उन्हें भी बहाने बना बनाकर अपना गुलाम बना लिया है। तुम्हें शर्म नहीं आती? हर वक्त अस्पताल में मुंह उठाए फिरती रहती हो। सायरा का चेहरा सुर्ख हो गया। वो जानती थी ये बात अब बढ़ने वाली है। जहांगीर, प्लीज आहिस्ता बोलो, इर्द गिर्द लोग सुन रहे हैं। जहांगीर ने उसका हाथ थाम लिया। चलो अभी मेरे साथ, बहुत हो गई तुम्हारी आवारागर्दी। सायरा ने कपकपाती आवाज में कहा। मेरा हाथ छोड़ दो, मैं खुद चली जाऊंगी, लोग देख रहे हैं। मगर वो बाज ना आया। वो जबरदस्ती उसे घसीटने लगा और तब एक गहरी पुरएतमाद आवाज फिजा में गूंजी। ये क्या बदतमीजी है? छोड़ो इस लड़की का हाथ। जहांगीर ने पलट कर देखा तो सामने एक इंतहाई बावकार मर्द खड़ा था और वो कोई और नहीं, मेजर हैदर खान था, जिसकी आंखों में इस वक्त गुस्सा छलक रहा था। कौन हो भाई तुम? होते कौन हो हमारे मामलात में बोलने वाले? और तुम कौन होते हो यूं सरेआम लड़की को हाथ लगाने वाले? हैदर की बात पर जहांगीर शक भरी नजरों से पलटकर सायरा को देखने लगा। ये कौन तरफदार निकला है तुम्हारा भाई? क्या रिश्ता है तुम्हारा इससे? सायरा का चेहरा फक हो गया, होंठों से बमुश्किल निकला। मैं नहीं जानती इन्हें। ये सुनते ही जैसे हैदर ने हैरानी से सायरा की तरफ देखा, उसे अपने अंदर कुछ टूटता हुआ महसूस हुआ। एक दिन पहले की वो लम्हाती कुर्बत, वो खामोश जज्बे, जिससे सब धुंधले से हो गए। जहांगीर तंजियां बोला। मेरी तो ये कज़न है, मैं तो इसका हाथ पकड़ने का हक रखता हूं, लेकिन तुम बिला वजह के मामे बनने की कोशिश मत करो और हटो रास्ते से। चलो। वो गुस्से से सायरा की तरफ मुड़ा। मैं जरा अम्मी को तो बताऊं ना तुम्हारे कारनामे, कि तुम यहां क्या कर रही हो। सायरा के हाथ से चाय का कप गिर गया। वो पूरी जान से कांप गई। जहांगीर ने गुस्से से भरी निगाहों से हैदर की तरफ देखा और फिर सायरा का हाथ सख्ती से दबाए वो उसके सामने से उसे ले जाने लगा। जो ही वो कैंटीन से बाहर निकला तो सायरा के पैरों तले से जमीन ही निकल गई, क्योंकि सामने चच्ची अपने दोनों हाथ कमर पर रखे सायरा को इंतहाई अजीब नजरों से घूर रही थी। सायरा के कदम तो जैसे जमीन में गड़ से गए थे जब चच्ची ने एक बार फिर उसकी इज्जत को लफ्जों की तेज धार से काटना शुरू किया। तुम अपने चच्चा को छोड़कर यहां क्या कर रही हो? रंगरलियां मना रही हो? और क्या करना है इसने? जहांगीर ने अपनी जहरीली आवाज में कहा तो सायरा का सबर जवाब दे गया। वो आंखों में आंसू भरे इंतहाई जब्त से बोली। मुंह संभाल कर बात करो जहांगीर, हद में रहो। चच्ची को उसकी बात सुनकर जैसे आग लग गई हो। फौरन बोली, हद में तुम रहो बीबी, ख्याल बहुत रखना, हम बहुत इज्जतदार लोग हैं, कोई कालक मत मल देना हम पर। और हाँ, तुम फौरन घर जाओ और खबरदार अगर अब मैंने तुम्हें हॉस्पिटल में देखा तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। वैसे भी तुम्हारे चच्चा 1-2 दिन में डिस्चार्ज हो रहे हैं। चच्ची का फैसला सुनकर सायरा ने चच्ची की आंखों में झांका तो वहां पर सिर्फ नफरत थी और शक ने डेरे जमा रखे थे। उसकी रूह जख्मी जख्मी हो गई। उसने सर झुकाया और तेजी से वहां से चल दी, मगर 2 आंखें उसे उस वक्त तक देखती रहीं जब तक वो नजरों से ओझल ना हो गई। हॉस्पिटल के मेन रोड पर उसे बस मिल गई तो वो फौरन उसमें सवार हो गई। चच्ची की सारी बातें किसी हथौड़े की तरह उसके सर पर लग रही थी। वो अपना जब्त तोड़ बैठी और फूट फूट कर रोने लगी। 2 दिन बाद चच्चा घर लौट आए। सायरा ने हर काम पहले से बढ़कर अंजाम दिया। वक्त पर मेडिसिन दी, साफ सफाई, मेहमानों की खिदमत। वो तिनके की तरह खुद को बिखरते देखती रही, मगर जुबान पर एक हरफ शिकायत न आई। चच्ची का मिजाज फिर भी जहरीला ही था। हर बात में ताना, नजर में शक और लहजे में हकारत, मगर वो सब्र करती रही। उस दिन भी वो पूरे दिन का काम खत्म करके बस 5 मिनट के लिए बिस्तर पर लेटी ही थी
کہ دروازے پر زوردار دستک ہوئی، جیسے کوئی دروازہ توڑ دینے پر آمادہ ہو۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھی، دوپٹہ سنبھالا اور چپل پہنتی باہر کی طرف دوڑی۔ سامنے حیدر خان کھڑا تھا، چہرے پر وہی سکون مگر آنکھوں میں جنون سا طاری تھا۔ اس کے ساتھ ایک باوقار سی خاتون بھی تھی۔ سائرہ کی سانس جیسے رک گئی، دل بے قابو ہونے لگا۔ وہ تو مقام شکر تھا کہ جہانگیر گھر پر نہیں تھا، ورنہ اب تک گھر میں کوہرام مچ چکا ہوتا۔ چچی نے جلدی سے ان دونوں کو اندر بلایا، مگر چہرے پر حیرانی اور الجھن تھی۔ آپ حیدر صاحب، خیریت؟ یہاں کیسے آنا ہوا؟ حیدر نے بس اتنا کہا، آپ کے شوہر سے ملاقات کرنا چاہتا ہوں، کچھ ضروری بات ہے۔ چچی ان دونوں کو لے کر چچا کے کمرے میں پہنچ گئیں تو وہ ایک دم اٹھ بیٹھے۔ چچی کو لگا شاید کوئی فوجی رابطہ یا پرانی شناسائی ہوگی، لیکن جو بات سامنے آئی اس نے جیسے ان کی روح فنا کر ڈالی۔ وہ محترم خاتون جو حیدر کی ماں تھی آہستہ سے گویا ہوئی۔ میں ہسپتال میں ایڈمٹ تھی، میں نے آپ کی بچی کو وہاں دیکھا۔ اس کی سادگی، ادب اور خدمت گزاری نے میرا دل مو لیا۔ میں حیدر کی ماں ہوں، یہ میرا اکلوتا بیٹا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ سائرہ ہماری بہو بنے۔ ایک لمحے کو کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ چچا نے سر اٹھا کر دونوں ماں بیٹے کو غور سے دیکھا، پھر آہستہ سے پوچھا، آپ کس کے توسط سے یہاں آئے ہیں؟ نہیں، ہم کسی کے توسط سے نہیں آئے، بس دل نے گواہی دے دی۔ مجھے اپنے بیٹے کے لیے ایک نیک سیرت لڑکی چاہیے اور مجھے یقین ہے کہ سائرہ وہی ہے۔ چچا کے چہرے پر جیسے اطمینان کا ایک نور چھا گیا، مگر چچی وہ جیسے ہتھے سے اکھڑ گئی۔ ہاں دیکھ لیا آپ نے، میں تو پہلے ہی کہتی تھی یہ آپ کی بھتیجی اسپتال کے چکر بے وجہ نہیں لگا رہی۔ میرا دل کہتا تھا دال میں کچھ کالا ہے۔ بڑی نیک پروین بنی پھرتی تھی، سر سے دوپٹہ نہیں اتارتی تھی۔ لو دیکھ لو اس کے کارنامے، ہاسپٹل میں مرغا پھنسایا اور اسے گھر تک لے کر آ گئی۔ چچا نے غصے سے چچی کی طرف دیکھا، کبھی تو موقع دیکھ کر بات کیا کرو۔ تو میں موقع دیکھ کر ہی تو بات کر رہی ہوں، آپ کو تو بس اپنی بھتیجے کی فکر ہے، مجھے کیا سمجھ نہیں آتی۔ اس سے پہلے کہ چچا کچھ کہتے، حیدر نے آہستہ سے مگر مضبوط لہجے میں کہا، دیکھیے آپ کسی غلط فہمی کا شکار نہ ہوں، ہم نے سائرہ کو دل سے پسند کیا ہے، اور اگر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ سب اتفاقی نہیں تو ہم آپ کو یقین دلانا چاہتے ہیں کہ ہمارا ارادہ پاکیزہ ہے۔ چچی نے طنز سے ہنکارا مارا، ہمیں کوئی غلط فہمی نہیں، بلکہ ہم تو یہ جانتے ہیں کہ سائرہ میری بہو ہے۔ شاید یہ بات جان پوچھ کر اس نے آپ کو نہیں بتائی۔ ایک دم حیدر کا چہرہ متغیر ہو گیا۔ اس کی ماں نے حیرت سے سائرہ کا نام لیا۔ سائرہ، تم جہانگیر کی بیوی ہو؟ کھڑکی کے پیچھے کھڑی سائرہ جو سانس روکے سب سن رہی تھی، یہ جملہ سنتے ہی جیسے اندر سے ٹوٹ گئی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھا گیا۔ وہ لمحہ جس میں اسے لگا کہ اس کی زندگی بدلنے والی ہے، اب موت کی طرح ساکت ہو گیا۔ وہ سوچنے لگی کہ وہ تو مر کر بھی چچی کی بہو نہ بنے، لیکن چچی کا یہ اعلان اس کے لیے قیامت سے کم نہیں تھا۔ چچا خاموش رہے، نہ اثبات نہ انکار، بس نگاہیں جھکی رہیں، اور یہی خاموشی سائرہ کے دل کو چیر کر رکھ گئی۔ کیا چچا بھی اس جھوٹ سے پردہ نہیں اٹھانا چاہتے؟ وہ دکھی نظروں سے چچا کی طرف دیکھنے لگی۔ جب حیدر اور ان کی ماں واپس چلے گئے تو چچی کا قہر امڑ آیا اور وہ بری طرح سے سائرہ پر چیخنے لگی، دیکھ لیا تم نے، اب کس کس کو بے وقوف بنا رہی ہو؟ تمہاری حرکتیں آج سب کے سامنے آ گئی، اب تمہیں نہ کوئی رشتہ ملے گا اور نہ عزت۔ سائرہ خاموشی سے سب سن رہی تھی، دل میں صرف ایک درد تھا، چچا کی خاموشی جو اسے دکھی کر رہی تھی۔ اگلے دن جب جہانگیر کو سب کچھ پتا چلا تو اس نے غصے سے کہا، امی میں نے کہا تھا نا آپ کو، اس لڑکی کا اس فوجی سے ضرور کوئی چکر ہے۔ دیکھ لیا، وہ گھر بھی رشتہ لے کر آ گیا، لیکن ابا کو تو ابھی بھی اپنی نیک بھتیجی پر اندھا اعتماد ہے، لیکن شکر ہے اس بار ان کا اعتبار بھی ٹوٹا ہوگا۔ یہ سن کر سائرہ کے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ چچا کا اعتبار، وہی تو اس کا سب کچھ تھا، اور وہ خاموش بیٹھے تھے۔ سائرہ اندر ہی اندر ٹوٹ گئی۔ چچا کو جیسے چپ سی لگ گئی تھی، ان کی باتیں کم، خاموشی زیادہ ہو گئی تھی۔ وہ بظاہر صحت یاب تھے، لیکن ان کی خاموشی نظروں میں سائرہ کے لیے کوئی جذبہ باقی رہ گیا ہے یا نہیں،
یہ سائرہ کے لیے ایک نہ ختم ہونے والا سوال بن گیا تھا۔ سائرہ جلے پیر کی بلی بنی پورے گھر میں چکراتی رہی، کبھی کچن، کبھی ڈرائنگ روم، کبھی چچا کے کمرے کا چکر، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ بلا وجہ ٹوٹا ہوا اعتبار کتنا اذیت ناک ہوتا ہے۔ یہ وہ ہر سانس کے ساتھ محسوس کر رہی تھی۔ وہ بار بار سوچتی آخر وہ کیسے چچا کو یقین دلائے کہ جو کچھ ہوا اس میں اس کا کوئی ہاتھ نہیں۔ اس نے نہ حیدر خان کو بلایا، نہ رشتہ لانے کی ترغیب دی۔ وہ خود بھی اچانک پیش رفت سے اتنی ہی حیران تھی جتنے سب۔ ہر رات بستر پر لیٹ کر وہ دل ہی دل میں اپنے رب سے دعا کرتی، یا اللہ میرے چچا کا دل صاف کر دے، وہ میرے واحد سہارا ہیں، میں ان کی نظروں سے گر کر جی نہیں سکتی۔ 2 دن گزر گئے، گھر میں ہلکی پھلکی گرما گرمی کا ماحول رہا، لیکن چچا خاموش رہے۔ پھر اس دن جب سورج ڈھلنے کو تھا اور سائرہ چچا کے لیے گرم سوپ لے کر آ رہی تھی، اچانک اسے چچی اور چچا کی آوازیں سنائی دی۔ چچا کی آواز قدرے بلند تھی جو معمول سے ہٹ کر تھا۔ باعزت طریقے سے، رشتہ اگر گھر آ ہی گیا تھا تو تم نے اس میں روڑے کیوں اٹکائے؟ میں دیکھ رہا ہوں کہ جب سے سائرہ کے رشتے آنا شروع ہوئے ہیں تم مسلسل کوئی نہ کوئی بہانہ بنا کر انکار کر دیتی ہو، لیکن اس بار تم نے حد ہی کر دی، کردار پر انگلی اٹھا دی۔ چچی کی آواز میں زہر گھلا تھا۔ ہاں تو کیا غلط کیا میں نے؟ وہ ہسپتال آپ کی تیمہ داری کرنے جاتی تھی یا اپنا رشتہ ڈھونڈنے؟ چچا کی آواز میں سختی آ گئی۔ بس کر دو نرگس، بہت ہو گیا۔ مجھے اپنی بھتیجی پر پورا یقین ہے، وہ بہت ہی نیک بچی ہے، خدا جانے تمہیں اس سے کیا بیر ہے، مجھے سمجھ نہیں آتی۔ سائرہ کے ہاتھ کانپنے لگے۔ سوپ کی ٹرے اس کے ہاتھ میں تھی مگر آنکھوں سے بے اختیار آنسو بہنے لگے۔ وہ دروازے کے قریب رک گئی، آنکھیں بند کی اور دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کیا۔ گویا اس کی ساری دعائیں سنی جا چکی تھی۔ چچا کا یقین ہی تو اس کی کل کائنات تھی۔ چچی غصے سے پیر پٹکتی کمرے سے باہر نکل گئی اور سائرہ تیزی سے دروازہ کھول کر اندر داخل ہوئی۔ السلام علیکم چچا جان، یہ سوپ لائی ہوں آپ کے لیے۔ چچا نے پیار بھری نظروں سے سائرہ کو دیکھا، پھر آہستہ سے کہا، دروازہ بند کر دو بیٹا، مجھے تم سے ضروری بات کرنی ہے۔ سائرہ نے حیرت سے انہیں دیکھا، پھر فوراً دروازہ بند کر کے ان کے پاس بیٹھ گئی۔ چچا نے اپنی کمزور آواز میں کہا، بیٹا حیدر کا رشتہ اچھا ہے، افسر ہے آرمی میں، با اخلاق ہے، اور اس کی ماں نے اتنی عزت سے رشتہ مانگا۔ اور کیا چاہیے؟ تمہاری چچی کا تو دماغ خراب ہے، اس کی باتوں کو برا مت منانا۔ میں چاہتا ہوں کسی طرح حیدر سے رابطہ ہو جائے۔ انہوں نے توقف کیا، پھر آہستہ سے پوچھا، کیا اس نے تمہیں کوئی فون نمبر دے رکھا ہے؟ سائرہ کا رنگ پھیکا پڑ گیا، اس کا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ وہ سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ چچا اس طرح حیدر خان سے رابطہ کرنے کو کہیں گے۔ اس نے آہستہ سے انکار میں سر ہلایا، نہیں چچا جان، میرے پاس اس کا کوئی نمبر نہیں۔ چچا نے گہری سانس لی اور خاموش ہو گئے۔ ان کے چہرے پر تھکاوٹ کے ساتھ ساتھ مایوسی کا ہلکا سا سایہ بھی تھا، جس نے سائرہ کے دل کو بری طرح سے جھنجھوڑا۔ اس نے دل میں سوچا، کاش وہ اس وقت حیدر کو روک لیتی، کاش اس کی ماں سے ایک بار نظریں ملا کر کچھ کہہ پاتی، کاش اس نے کم از کم اپنا حال دل سنا دیا ہوتا۔ لیکن اب سب کچھ ہاتھ سے نکل چکا تھا۔ اگلے چند دنوں میں چچا نے سائرہ سے اور زیادہ محبت سے پیش آنا شروع کیا۔ وہ جانتے تھے کہ چچی اور جہانگیر نے اس بچی کے دل پر کیا گزاری ہے، مگر اب بھی وہ چاہ رہے تھے کہ سائرہ کا نصیب کسی اچھے اور باعزت رشتے سے جڑ جائے۔ لیکن دوسری طرف چچی نے جیسے قسم کھا رکھی تھی کہ وہ اس گھر میں سائرہ کو خوش رہنے نہیں دیں گی۔ چچی کا رویہ بد سے بدترین ہو چکا تھا۔ جہانگیر بھی آئے دن چچی کے کان بھرتا۔ اسے بھی یہ برداشت نہیں تھا کہ وہ لڑکی جسے وہ ہمیشہ اپنے قدموں میں دیکھنا چاہتا تھا کسی اور کی آنکھوں کا خواب بن جائے۔ سائرہ ان سب کے بیچ اپنے چچا کی آخری امید بن کر جی رہی تھی۔ اس نے خود کو مکمل طور پر چچا کی خدمت اور گھر کے کاموں میں کھپا دیا، لیکن دل کا ایک کونا اب بھی اس دن کی شدت کو یاد کرتا تھا جب وہ دروازے پر کھڑے حیدر خان کو دیکھ کر دھڑکنا بھول گیا۔ وہ لمحہ جب اس کی دنیا بدلنے کے قریب تھی۔ اب وہ اکثر رات کو چھت پر بیٹھ کر آسمان کے ستاروں کو دیکھتی اور سوچتی، کیا حیدر بھی مجھے یاد کرتا ہوگا؟ کیا اسے میری خاموشی کا مطلب سمجھ آیا ہوگا؟ اور کیا وہ دوبارہ کبھی واپس آئے گا؟
یہ سوال ہر روز اس کے دل میں ابھرتے اور ہر رات وہ ان کے ساتھ سو جاتی۔ گھر کے اندر ایک بار پھر سازش کی خاموش لہر دوڑ رہی تھی، اور اس بار اس سازش کا خالق کوئی اور نہیں بلکہ خود جہانگیر تھا۔ وہ جانتا تھا کہ چچی سے کوئی بات منوا سکتا ہے تو صرف اور صرف وہی یہ کام کر سکتا ہے۔ اس نے کئی دنوں تک اپنی ماں کو باتوں باتوں میں قابو کرنا شروع کر لیا۔ امی، اگر آپ چاہتی ہیں کہ یہ گھر ہمیشہ کے لیے ہمارا ہو تو صرف ایک راستہ ہے، سائرہ۔ چچی نے تیوری چڑھائی لیکن خاموش رہی۔ جہانگیر نے بات جاری رکھی۔ یہ جعلی کاغذات جس دن عدالت پہنچ گئے سب کچھ چکنا چور ہو جائے گا۔ اس کا ایک ہی حل ہے کہ سائرہ کو ہمیشہ کے لیے میرے ساتھ باندھ دیا جائے۔ وہ اب بھی تو نوکرانیوں جیسی زندگی گزار رہی ہے، شادی کے بعد بھی ایسے ہی رہے گی۔ چچی نے کوئی جواب نہ دیا، بس گہری نظروں سے اپنے بیٹے کو دیکھا۔ جہانگیر نے آخری تیر چلا دیا۔ آپ کو کیا چاہیے امی؟ ایک ایسی بہو جو سر جھکا کر خدمت کرے، یا کوئی امیر لڑکی جو آپ کو اپنی انگلیوں پر نچائے؟ میں وعدہ کرتا ہوں اس نکاح کے بعد آپ مجھے جہاں چاہیں جیسے چاہیں میری شادی کروا دیں، بس پہلے یہ کھیل جیتنے دیں۔ چچی کچھ لمحے سوچتی رہی، پھر آہستہ سے بولی، ٹھیک ہے، مجھے منظور ہے، بس اس کام میں اب دیر نہیں ہونی چاہیے۔ جمعے کو نکاح ہوگا، خاموشی سے، کسی کو کانوں کان خبر نہ ہو۔ چچا نے جب یہ اعلان سنا تو جیسے دل پر پتھر رکھ لیا۔ وہ جانتے تھے کہ ان کا بیٹا کس کردار کا ہے۔ انہوں نے دل ہی دل میں اللہ سے معافی مانگی، کیونکہ وہ اس فیصلے کے خلاف تھے، مگر بیماری، کمزوری اور بیوی کی زبان نے انہیں خاموش رہنے پر مجبور کر دیا تھا۔ جب یہ بات سائرہ کے کانوں تک پہنچی تو وہ جیسے پتھر کی ہو گئی، بدن سن ہو گیا، سانسیں رکنے لگی، آنکھوں کے آنسو خشک نہ ہوئے۔ وہ دن کو کھاتی اور نہ رات کو سوتی، بس چھت کی طرف دیکھتی رہتی جیسے خدا سے شکوہ کر رہی ہو۔ اے اللہ، کیا میں نے تیرے کسی بندے کا دل دکھایا ہے جو تو میری سزا میں جہانگیر جیسے مرد کو میرے نصیب میں لکھ رہا ہے؟ وہ کئی بار سوچتی بس بھاگ جائے، کسی اور شہر نکل جائے، لیکن اسے اپنی عزت کا خوف روک دیتا۔ وہ جانتی تھی گھر سے بھاگنے والی لڑکی کا انجام کیسا ہوتا ہے، اور باہر تو جہانگیر سے بھی بڑے بھیڑیے کھڑے ہوں گے۔ جمعہ آ گیا، گھر میں خاموشی تھی، مگر اندرون خانہ سب کچھ تیار تھا۔ چچی نے نہ خاندان میں کسی کو نکاح پر بلوایا، نہ محلے میں کسی کو دعوت دی، بس چپ چاپ سادگی سے یہ نکاح کروا رہی تھی۔ سائرہ کو دلہن بنا کر بٹھا دیا گیا تھا۔ وہ لال رنگ کے کپڑوں میں تھی، مگر چہرے پر زندگی کی رمق نہیں تھی۔ آنکھیں خشک تھیں، لب سلے ہوئے، اور وہ وجود مکمل طور پر ساکت۔ قاری صاحب پہنچ چکے تھے اور سب تیار بیٹھے تھے کہ اچانک ایک زوردار دھاڑ نے پورے گھر کی فضا کو ہلا کر رکھ دیا۔ رک جائیے مولانا، یہ نکاح نہیں ہو سکتا۔ دروازہ زور سے کھلا اور سائرہ کی نظر جیسے پتھر ہو گئی۔ سامنے روبدار قدموں سے چلتا حیدر خان اندر داخل ہوا تو اس کے کئی ساتھی بھی اس کے ساتھ ہی اندر داخل ہوئے۔ سب کی نظریں ایک ساتھ اس کی طرف اٹھی۔ سائرہ کا دل جیسے بند ہونے لگا۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے اسے دیکھ رہی تھی، جیسے یہ سب خواب ہو۔ چچی اور جہانگیر دونوں ہکا بکا رہ گئے۔ تم بلا اجازت ہمارے گھر کے اندر کیسے داخل ہو گئے؟ کیا مسئلہ ہے تمہارا؟ جہانگیر جھنجھلا کر بولا، مسئلہ یہ ہے کہ تم ایک لڑکی کو زبردستی بغیر اس کی مرضی کے اپنے نکاح میں لانا چاہتے ہو۔ حیدر کی آواز غصے سے بھرپور تھی۔ چچی فوراً مداخلت کرتے ہوئے بولی، آپ کو شدید غلط فہمی ہے، سائرہ سے پوچھ لیں۔ بولو سائرہ۔ ہاں، چچی ٹھیک کہہ رہی ہیں۔ لفظ اس کے منہ سے ٹوٹ ٹوٹ کر نکلے، اور اپنی ہی محبت کے سامنے کھڑے ہو کر جھوٹ بولنا کوئی اتنا آسان تو نہیں ہوتا۔ اس کی غزالی آنکھیں آنسوؤں سے بھر گئیں تو حیدر کو شدید غصہ آ گیا۔ پھر اس نے قاری صاحب کی طرف دیکھا۔ قاری صاحب، اگر آپ واقعی عالم دین ہیں تو بتائیے، کیا زبردستی کیا گیا نکاح جائز ہوتا ہے؟ قاری صاحب نے آہستہ سے کہا، نہیں، نکاح میں لڑکی کی رضامندی شرط ہے۔ حیدر نے فاتحانہ نظروں سے سائرہ کی طرف دیکھا، لیکن اس نے نظریں چرا لی اور آہستہ سے کہا، میں اپنی مرضی سے ہی جہانگیر سے نکاح کرنا چاہتی ہوں۔ تو حیدر کی آنکھوں میں غصے کی چنگاریاں بھر گئیں اور وہ غصے سے سائرہ کی طرف آیا اور اسے بازو سے پکڑ کر اپنے مقابل کھڑا کرتے بولا،
तुम्हें इनमें से किसी से भी डरने की जरूरत नहीं। तुम्हारी चच्ची ने मुझसे झूठ बोला था कि तुम इनकी बहू हो, जबकि ये निकाह तुम्हारी मर्जी के खिलाफ हो रहा है। तो वो एकदम अपना बाजू छुड़ाकर बोली, जब मुझे कोई एतराज नहीं तो आप कौन होते हैं हमारे मामलात में बदाखलत करने वाले? तो हैदर दांत पीस कर उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला, सायरा, मैं आखिरी बार तुमसे ये बात कर रहा हूं, निकाह कबूल करो, नहीं तो मैं बगैर निकाह के तुम्हें अपने साथ ले जाऊंगा, क्योंकि ये बात तो तय है कि मैं तुम्हें हरगिज यहां नहीं छोड़ूंगा। सायरा के मुसलसल इनकार पर बिला आखिर हैदर ने उसे धमकी दे डाली तो वो खौफजदा नजरों से हैदर की तरफ देखने लगी। हैदर ने मौलाना से कहा कि वो निकाह पढ़ाएं। मौलाना तो पहले से तैयार बैठे थे। उन्होंने फौरन से ही हैदर और सायरा का निकाह पढ़ाना शुरू किया। जहांगीर ने हैदर की तरफ बढ़ने की कोशिश की, मगर उसके साथ खड़े अहलकारों ने आगे बढ़कर रोक लिया। सायरा जो अब तक पत्थर बनी बैठी थी, हैदर की बातों से वो सांस लेने लगी। चच्चा इस सारे मामले में बिल्कुल खामोश बैठे रहे तो चच्ची ने दौराने निकाह वावेला करने की कोशिश की तो चच्चा एकदम उठे और एक जोरदार थप्पड़ चच्ची के मुंह पर दे मारा। चच्ची अपना गाल पकड़कर हक्का बक्का अपने शौहर की तरफ देखने लगी तो वो अपने होंठों पर उंगली रखकर बोले, खबरदार जो तुमने आवाज निकाली, वरना तलाक देकर घर से निकाल दूंगा। ये इस यतीम बच्ची की खुशियों का मामला है और मैं मजीद गुनहगार नहीं बनना चाहता। मौलाना साहब, आप रुके बगैर निकाह की जरूरी कार्रवाई करें। निकाह होते ही चचा ने सायरा का हाथ हैदर के हाथ में थमाया और उससे कहा, तुम इसे लेकर फौरन यहां से चले जाओ। चच्ची का चेहरा लाल हो चुका था और जहांगीर के मुंह से कुछ भी निकल ना पाया। निकाह हो चुका था और शोर थम चुका था। तमाम साजिशें पीछे रह गई थीं। चच्ची और जहांगीर के मंसूबे नाकाम हो चुके थे। अब सब कुछ बदल चुका था। सायरा अब मिसेस जहांगीर नहीं बल्कि मिसेस हैदर बन चुकी थी, मेजर हैदर खान की शरीके हयात। लेकिन उसके दिल की धड़कनें संभल नहीं पा रही थीं। ये सब कुछ इतना अचानक हुआ कि उसे यकीन ही नहीं आ रहा था। हैदर का चेहरा जो पहले हमेशा नरमी और सुकून की अलामत रहा था, अब कुछ संजीदा सा लगता था। वो सायरा के साथ घर तक तो आ गया, लेकिन रास्ते में एक लफ्ज़ नहीं बोला। ये खामोशी, ये संजीदगी सायरा को बेचैन कर रही थी। वो कुछ पूछना चाहती थी, दिल की बहुत सी बातें कहना चाहती थी, मगर हिम्मत नहीं हो रही थी। घर पहुंचने पर हैदर की वालदा ने दरवाजे पर सायरा को गले लगाया। वो बेहद खुश दिखाई दे रही थी। मेरी बहू आ गई। ये लफ्ज़ सायरा के दिल में उतरने लगे। माँ की मोहब्बत जैसा लम्स था उनके लहजे में, जिसने सायरा को लम्हे भर में अपनायत का एहसास दिलाया। वो उसे अंदर हैदर के कमरे में ले गई। एक खूबसूरत सलीके से सजा हुआ कमरा, दीवार पर सूरह रहमान का फ्रेम, बेड पर खूबसूरत बेडशीट और ताज़ा फूलों की महक। उसका दिल बेकाबू होने लगा। वो उसे कमरे में बिठाकर वहां से चली गई। कुछ देर बाद दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और हैदर अंदर दाखिल हुआ। सायरा ने फौरन सर झुका लिया। हाथ आपस में उलझने लगे। हैदर खामोशी से उसके करीब आकर बैठा। उसकी आंखों में अजब कशमकश थी। वो आहिस्ता से बोला, सायरा, जिस दिन लिफ्ट में तुम मेरे साथ फंसी थी, उस दिन मेरी जिंदगी में कुछ बदल गया था। तुम्हारी खामोशी, तुम्हारी आंखें, मैं जान गया था कि तुम तकलीफ सह कर भी खुद को मजबूत जाहिर करती हो। उस दिन के बाद से तुम हर रात मेरे ख्यालों में रही हो। मैं चाहता था मैं तुम्हें इज्जत से अपनी दुल्हन बना कर ले जाऊं, लेकिन तुमने इनकार कर दिया। फिर भी मैं तुम्हें भुला ना सका, लेकिन मैं तुमसे कोई ज्यादती नहीं करना चाहता। सायरा ने चौंक कर हैदर की तरफ देखा। उसकी आवाज़ में सच्चाई और नरमी थी। तुम्हारे चचा ने मुझे सब कुछ बताया था कि तुम्हारे साथ क्या होने जा रहा है, किस तरह ज़बरदस्ती तुम्हें जहांगीर के साथ बांधने की साजिश की जा रही है। ये मुझसे बर्दाश्त नहीं हुआ। मैं फ़ौरन वहाँ पहुँचा, लेकिन मुझे ये मालूम नहीं था कि तुम मुझे भी शायद नापसंद करती हो। वो रुका, सांस भरा। मगर तुम्हें उस गंध से निकालना ज़रूरी था। अब तुम आज़ाद हो। मैंने तुमसे निकाह ज़रूर किया है, लेकिन ज़बरदस्ती करने का कायल नहीं हूँ। जहाँ तुम्हें लगे कि ये रिश्ता नहीं चल सकता, बस एक बार कह देना। सायरा के दिल में जैसे एक छनाका हुआ। उसने धीरे से पूछा, और अगर मैं कह दूं तो क्या आप करेंगे?
हैदर ने आहिस्ता से उसकी तरफ देखा। चेहरे पर अफसुर्दगी फैल गई। तो मैं तुम्हें आज़ाद कर दूंगा। अस्तगफिरुल्लाह। ये सुनते ही सायरा के लब कँपकँपाने लगे। उसकी नज़रें बेयकीनी से हैदर पर जम गईं। किसने कहा आपसे कि मैं आपको पसंद नहीं करती? हैदर ने नज़रें मिलाई। तो फिर वो सब क्या था जब तुमने अपनी चच्ची के सामने मुझे पहचानने से इनकार किया? सायरा के चेहरे पर इज़्तिराब उभरा। उसने आहिस्तगी से कहा, मैं उनके सामने इकरार कैसे करती कि मैं आपको जानती हूँ? अगर ऐसा करती तो उनका शक यकीन में बदल जाता। फिर वो मुझे सिर्फ नहीं, आपको भी बर्बाद कर देते। मैं चाहती थी कि आप महफूज रहें, क्योंकि आप मेरे दिल में बहुत पहले से जगह बना चुके थे। हैदर ने गहरी सांस ली। तो गोया तुम इकरार करती हो कि तुम मुझसे मोहब्बत करती हो? सायरा ने शर्मा कर नजरें झुका ली, दोनों हाथों से अपना चेहरा छुपा लिया। देखो, अब ये नाइंसाफी है। अब तो हम सर्टिफाइड मियाँ बीवी हैं। अब तो इकरार कर लेना चाहिए। इस जुमले पर सायरा के होंठों पर हल्की सी शर्मीली से मुस्कुराहट फैल गई। फिर उसने आहिस्ता से सर हिलाया। मुझे इकरार है कि मैं आपसे मोहब्बत कर बैठी हूँ। और ये कहकर उसने दोनों हाथों से चेहरा ढांप लिया। हैदर मुस्कुराया और धीरे से आगे बढ़कर उसे अपनी बाहों में भर लिया। अब खामोशी नहीं थी, अब सवाल नहीं थे, अब सिर्फ मोहब्बत थी। और वो रिश्ता जिसने दो अजनबी दिलों को हमेशा के लिए एक कर दिया था। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब कर दें